दोस्तों, कुरान पाक अल्लाह का एक ऐसा जिंदा मोजिज़ा है जिसमें अल्लाह ताला ने सारे राज खोलकर बयान कर दिए हैं। कुरान पाक दुनिया की वो वाहिद किताब है जिसकी हर बात आज तक सच साबित हुई है। आज हम आपको कुरान पाक की एक ऐसी सच्ची भविष्यवाणी बताने वाले हैं जो 1400 साल पहले ईरान के लिए की गई थी, जिसने तारीख की किताबों को हिलाकर रख दिया था। और यही नहीं, जिसे लेकर गैर मुसलमानों ने कुरान की खूब हंसी भी उड़ाई थी और इस्लाम का मजाक भी बनाया था। लेकिन फिर अल्लाह की कुदरत देखें कि कुरान पाक की एक आयत ने कैसे उन लोगों का मुंह बंद कर दिया और किस तरह से कुरान पाक एक बार फिर से सच साबित हो गई। जानकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले, अगर आप भी कुरान पाक को सच्ची किताब मानते हो तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम पुरानी दुनिया की तस्वीर को देखें तो हमारे सामने दुनिया की दो बड़ी बड़ी सल्तनतें सामने आती हैं, जिनमें से एक रोमानिया सल्तनत थी और दूसरी फारस सल्तनत थी, जो कि आज के मौजूदा दौर का ईरान है। मगर उस वक्त रोमी सल्तनत की शानो शौकत का डंका बजा करता था और यह एक ऐसी ताकतवर सल्तनत हुआ करती थी जिसने यूरोप, मशरिक और शुमाली अफ्रीका पर अपनी हुकूमत जमा रखी थी। रोमी अपनी फौजी ताकत की वजह से पूरी दुनिया भर में मशहूर थे। दूसरी तरफ मशरिक में फारस सल्तनत की तूती बोला करती थी। यह भी अपनी ताकत की वजह से दुनिया भर में शोहरत रखते थे और पूरी दुनिया में फारसी सल्तनत का एक नाम भी था। लेकिन साथ ही रोमी और फारस सल्तनत में अक्सर खींचतान रहती थी। दोनों एक दूसरे पर काबिज होना चाहते थे। इसी बात को लेकर फिर इनमें एक ऐसी जंग हुई जिसने इतिहास को बदल कर रख दिया और जिसके बारे में कुरान पाक ने पहले ही एक खतरनाक भविष्यवाणी कर दी थी। ये वो वक्त था जब फारस की ताकत अपनी अरूज पर थी और रोमी सल्तनत के खत्म होने की आखिरी पहलू चल रही थी। बादशाह की बदसलूकी, आपस के झगड़ों ने रोमी सल्तनत को तबाही के मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया था। दूसरी तरफ फारस की सल्तनत और ज्यादा ताकतवर होती जा रही थी। फिर यही वो वक्त था जब फारस के बादशाह खुसरो परवेज ने रोमियों पर जबरदस्त हमला कर दिया और एक के बाद एक रोमी इलाकों को फतह करना शुरू कर दिया। शाम, फिलिस्तीन, तुर्की के बहुत से इलाके फारसियों के कब्जे में आ गए थे। रोमियों की शिकस्त और फारसियों की कामयाबी ने सबको यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि अब रोमन सल्तनत का जो दौर है वो हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गया है, क्योंकि यह जंग इतनी ज्यादा खतरनाक थी कि रोमी के अपने ही लोग इनके खिलाफ हो गए थे, क्योंकि वो भी समझने लगे थे कि अब फारस को हराना नामुमकिन है। दोस्तों, इसी दौरान अरब के इलाके में जहां पर इस्लाम का सूरज तुलू हो रहा था, उस वक्त मक्का शरीफ के लोग भी इस सूरत हाल पर अपनी नजरें रखे हुए थे। वो लोग जो अब तक इस्लाम को एक नया दीन समझकर इस्लाम को शक की निगाहों से देख रहे थे, वो रोमियों की शिकस्त पर मुसलमानों की उम्मीदों का मजाक उड़ाने लगे और कहने लगे कि जिस तरह से आज फारसियों ने रोमियों को नस्तो नाबूद किया है, उसी तरह से यह लोग एक दिन मुसलमानों को भी तबाह और बर्बाद कर देंगे। बस यही वो लम्हा था जब अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का इजहार किया। उस वक्त अल्लाह पाक ने कुरान करीम के जरिए से एक ऐसी बात बताई, एक ऐसा राज बताया जिसने आने वाले वक्त में इतिहास का रुख मोड़ दिया। उस वक्त कुरान पाक की सूरह रूम की शुरुआती आयत नाजिल हुई। इस आयत में वो बातें कही गई जो उस वक्त के हालात को देखते हुए पूरी तरह से नामुमकिन लग रही थी। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जिस रोमी सल्तनत को आज शिकस्त का सामना करना पड़ा है, वो ही रोमी सल्तनत आगे आने वाले चंद सालों के अंदर वापस फतह पा लेगी, यानी कि रोमी सल्तनत फिर से उरूज पर आ जाएगी। यह सुनकर जो मक्का में इस्लाम दुश्मन थे, वो कुरान पाक का मजाक बनाने लगे और इस आयत पर हंसने लगे, क्योंकि उन्हें यह बात सिर्फ एक कहानी लगी। उन्हें इस बात पर जरा भी विश्वास नहीं हो रहा था। कुरान पाक की यह भविष्यवाणी उन्हें सिर्फ एक जुमला लग रही थी। दूसरी तरफ यह बात ईमान वालों के लिए, यानी कि मुसलमानों के लिए एक बहुत बड़ी आजमाइश और गैर मुसलमानों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया था। दोस्तों, उन दिनों के हालात में रोमी सल्तनत अंदरूनी दुश्मनी और अफरा तफरी से जूझ रही थी। और यही नहीं, उस वक्त रोमी सल्तनत की हालत ऐसी हो गई थी कि वो बिल्कुल खत्म होने के कगार पर आ गई थी। उस वक्त के हालात को देखते हुए कोई भी यह नहीं सोच सकता था कि रोमी सल्तनत दोबारा अपनी ताकत को समेट लेगी, यानी कि वो फिर से खड़ी हो जाएगी, क्योंकि उस वक्त फारसियों की हुकूमत बहुत ज़्यादा ताकतवर बन चुकी थी। वो हर तरीके से रोमियों को शिकस्त देते जा रही थी। मगर फिर जब कुरान पाक की यह आयत नाजिल हुई जिसमें भविष्यवाणी की गई कि रोमियो फिर से फतह पा लेंगे, तो इस बात पर गैर मुसलमान कुरान पाक का मजाक उड़ाने लगे। लेकिन इधर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो, जो अल्लाह के प्यारे नबी के करीबी साथियों में से एक थे, आपने कुरान पाक की इस भविष्यवाणी पर इतना ज़्यादा पुख्ता यकीन जाहिर किया कि आपने यानी कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने मक्का के गैर मुसलमानों से इस बात पर शर्त लगा ली,
آپ نے پوری یقین کے ساتھ میں کہا کہ چند سالوں میں رومی دوبارہ کامیاب ہو جائیں گی اور یہاں لوگ پھر سے حکومت پا لیں گے، جیسا کہ قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے وہ یقیناً ضرور پورا ہو کر رہے گا۔ لیکن ادھر مکہ کے غیر مسلمانوں کو اس بات کا پکا یقین ہو چکا تھا کہ رومیوں کی واپسی اب غیر ممکن ہے۔ رومی اب کبھی بھی حکومت نہیں پا سکیں گے، کیونکہ فارسیوں کی عظیم فتح اور رومی سلطنت کی بے بسی نے سب کو احساس کرا دیا کہ رومی سلطنت اب ایک اٹیٹ کا حصہ بن کر رہ چکا ہے۔ لیکن دوستو، حضرت ابو بکر صدیق کی یہ سرت قرآن پاک کی سچائی اور ایمان کی پیشن گوئی کی سچائی پر ایک واجب ثبوت بننے والی تھی، کیونکہ اللہ کی قدرت نے کچھ اور ہی طے کر رکھا تھا۔ اس لیے پھر تاریخ نے ایک اور بہت بڑا موڑ لے لیا، اور وہ یہ تھا کہ رومی سلطنت ہرقل نے ہمت نہیں ہاری اور فارسیوں کے سامنے اپنا آخری داؤں کھیلنے کا فیصلہ کر لیا۔ ہرقل نے اپنی فوج کو دوبارہ جمع کیا، اپنی عوام کا حوصلہ بڑھایا۔ اس کے ساتھ ہی رومیوں کو یورپ کی طرف سے مالی مدد بھی ملی تاکہ وہ اپنی سلطنت کو دوبارہ کھڑا کر سکے۔ اس کے بعد رومی بادشاہ ہرقل نے فارسیوں کے خلاف اپنے جنگی طریقے کو ایک دم سے الٹا کر دیا، یعنی کہ ہرقل نے ایک نئی طریقے سے جنگ لڑنے کا پلان بنایا، اپنے جنگ کے پرانے طریقے کو ایک دم سے بدل دیا۔ ادھر فارسی فوج قسطنطنیہ کے پاس میں رکی ہوئی تھی اور وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ رومی سلطنت کی فوج اتر کی طرف سے ان کو گھیر لے گی۔ ہرقل نے اپنے کم سورسز کے باوجود ایک حیران کن قدم اٹھایا تھا اور اتر کی طرف سے فارسی علاقوں پر ایک ساتھ حملہ کرنا شروع کر دیا۔ یہ فارسیوں کے لیے ایک نہ سوچنے والا قدم تھا۔ اس حملے نے، اس جنگ نے فارسی فوج کو ایک دم سے توڑ کر رکھ دیا۔ اس کے بعد رومی سلطنت ایک کے بعد ایک اپنے علاقے واپس لینے لگی اور اپنے علاقوں پر پھر سے قابض ہونے لگی، اور پھر دیکھتے دیکھتے رومی سلطنت نے فارسیوں کو پوری طرح سے توڑ کر رکھ دیا اور پھر رومی سلطنت پھر سے قابض ہو گئی۔ دوستو، اتہاس کی کتابیں گواہ ہیں کہ رومیوں کی یہ کامیابی جو تھی، یہ قرآن پاک کی اس آیت کو سچ ثابت کرنے والی تھی جس پر مکہ کے غیر مسلمانوں نے یقین نہیں کیا تھا اور جس کو لے کر قرآن پاک کا مذاق اڑایا تھا۔ لیکن یہ وہ موقع تھا جب اسلام دشمنوں کی حیرت کی کوئی حد نہ رہی اور اس پر ایمان لانے والوں کی خوشی دوگنی ہو گئی۔ اس کے بعد پھر جب ادھر رومی سلطنت اور رومی اپنی فتح کا جشن منا رہی تھی تو دوسری طرف مکہ کے دور دراز علاقوں میں مسلمان اپنی پہلی عظیم فتح یعنی کہ جنگی بدر کی کامیابی کا جشن منا رہی تھی۔ دوستو، یہ ایک ایسی بھوشیہ وانی تھی جس نے نہ صرف قرآن پاک کی سچائی کو ثابت کر دیا بلکہ یہ بھی دکھا دیا کہ اللہ تعالیٰ کے وعدے کبھی بھی جھوٹے نہیں ہو سکتے ہیں۔ قرآن پاک کی اس حیرت انگیز بھوشیہ وانی نے وقت کے بڑے بڑے عقل مندوں کو بھی خاموش کر کے رکھ دیا تھا اور اس بات کو ثابت کر دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے سامنے ہر ایک بندہ بے بس ہے، چاہے وہ کتنا ہی بڑا طاقتور کیوں نہ ہو۔ اس کے ساتھ ہی رومیوں کی اس ناممکن جیت نے یہ بھی ثابت کر کے دکھا دیا کہ اللہ تعالیٰ جو بھی چاہے وہ کر سکتا ہے۔ فارسی سلطنت جو کہ فوجی طاقت میں رومیوں سے بہت آگے تھی اور جس کی فوجی طاقت کی طوطی بولا کرتی تھی، اب وہ اللہ کی قدرت سے بری حالت میں پہنچ چکی تھی۔ اتہاس کی یہ حیرت انگیز داستان صرف رومیوں کی جیت کی کہانی نہیں بلکہ قرآن پاک کی سچائی کی ایک زندہ مثال بھی بن گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ شرط جو کہ آپ نے مکہ کے غیر مسلمانوں کے ساتھ میں لگائی تھی، آپ نے وہ شرط اس یقین اور بھروسے کے ساتھ میں لگائی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو بھی بھوشیہ وانی کی ہے وہ ضرور پوری ہو کر رہے گی۔ اس کے بعد رومیوں کی کامیابی اس بھوشیہ وانی کا منہ بولا ثبوت بن گئی اور ادھر غیر مسلمانوں کا ہنسی مذاق اور طنز کرنا اب پوری طرح سے حیرت میں بدل چکا تھا۔ دوستو، ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ جو پوری داستان ہم نے آپ کو سنائی ہے یہ صرف ایک کہانی نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کی قدرت، ایمان کی طاقت اور قرآن پاک کی سچائی کی وہ زندہ مثال ہے جو آج بھی ہمیں یقین دلاتی رہتی ہے کہ اللہ پاک نے قرآن پاک کے ذریعے سے جو بھی وعدہ کیا ہے وہ ضرور پورا ہوتا ہے، چاہے حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو جائیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ فارس جو کہ آج ایران بن چکا ہے، یعنی کہ فارس آج کے ایران کی جگہ پر تھا، اس لیے بھوشیہ وانی ایران کے متعلق تھی جو کہ پوری ہوئی ہے۔ اب اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں آپ اپنی قیمتی رائے ضرور لکھیں، اور اگر آپ قرآن پاک کو سچی کتاب مانتے ہو تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ یہ ویڈیو اور بھی لوگوں کے پاس میں پہنچ جائے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔